राजपाल यादव इस दुनिया के बड़े बड़े लोगों के लिए एक मैसेज छोड़ कर गया है। राजपाल यादव ने एक फिल्म बनाई और उस फिल्म के ऊपर जो उनको पैसे मिले 5 करोड़ रुपए, वो बेसिकली वो इन्वेस्टमेंट के पैसे थे। राजपाल यादव जो है वो जेल चले जाते हैं, खुद ब खुद जेल चले जाते हैं और कहते हैं कि जनाब मैं जो है वो अकेला हूँ और मैं जेल जो है वो रहने को तैयार हूँ। राजपाल यादव इस टाइम अकेला है, लेकिन एक औरत जो उनकी बीवी है दबंग होके उनके साथ खड़ी है। 5 फरवरी 2026 को उन्होंने सरेंडर कर दिया और जब सरेंडर किया तो उन्होंने कहा कि जनाब मैं अकेला हो गया हूँ। राजपाल यादव जेल तो चला गया, लेकिन राजपाल यादव इस दुनिया के बड़े बड़े लोगों के लिए एक मैसेज छोड़ कर गया है। जनाब राजपाल यादव के ऊपर कर्जा था और कर्जा किस वजह से था कि उन्होंने कोई ज़ाती ज़रूरियात पूरी नहीं की, बल्कि उन्होंने एक फ़िल्म बनाई और वो फ़िल्म फ्लॉप हो गई। और वो फ़िल्म जब फ्लॉप होती है तो उसके बाद उनके पास जो चेक थे वो चेक बाउंस होते हैं। वो चेक जो है ना वो बाउंस होने के बाद अदालत ने उनको 6 महीने की सज़ा सुना दी। जनाब 6 महीने की सज़ा जब सुनाई तो वो जेल शिफ्ट हो जाते हैं, लेकिन इस स्टोरी ने रुला के रख दिया है। राजपाल यादव अगर वो किसी अपने ज़ाती काम के लिए पैसा उठाता या वो कोई गाड़ी लेता या कोई इस तरह की कोई चीज़ लेता तो समझ आती थी, लेकिन राजपाल यादव ने एक फ़िल्म बनाई और उस फ़िल्म के ऊपर जो उनको पैसे मिले 5 करोड़ रुपए, वो बेसिकली वो इन्वेस्टमेंट के पैसे थे। जिस बंदे ने इन्वेस्ट किया उसके ऊपर ये कहा गया कि जनाब हम आपको इसकी जो पैसे जो दे रहे हैं, आपको इन्वेस्ट करवा रहे हैं, इसके ऊपर जो मुनाफा होगा वो हम मिल बांट कर वो डिवाइड कर लेंगे। लेकिन होता कुछ इस तरह है कि वो अगला बंदा जो है वो मुकर जाता है और जब मुकरता है तो फिर उसके लिए जो है वो राजपाल यादव के लिए ये बहुत बड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं। राजपाल यादव को जब जो है वो अदालत ने जब चेक बाउंस होने पर सजा दी तो वो जो है वो राजपाल यादव जो है वो जेल चले जाते हैं, खुद ब खुद जेल चले जाते हैं और कहते हैं कि जनाब मैं जो है वो अकेला हूँ और मैं जेल जो है वो रहने को तैयार हूँ। और वो इस जेल में जो है वो 6 महीने के लिए जेल चले गए। ये वो एक्टर है जिसने हमें हँसाया है और जब लोग डिप्रेशन में होते थे तो इसको देख लेते थे। मैं स्पेशली इनकी एक एक फ़िल्म थी ढोल, मैं उसका बहुत बड़ा जो है वो शिदाई था और मैंने कोई कम से कम हज़ारों बार वो ढोल मूवी देखी है और इसके अंदर जो है वो एक चुपके-चुपके एक मूवी थी। वो मूवी जब आप देख लो तो आपके अंदर जो डिप्रेशन है वो ख़त्म हो जाता है, आप हँस-हँस के पागल हो जाते हैं। राजपाल यादव को इतनी अवार्ड, ट्रॉफ़ियाँ ये सब कुछ मिला, लेकिन ये किसी काम का नहीं है। आप दुनिया में अकेले आए हैं, अकेले ही रहेंगे और आपके दुःख में कोई बंदा शरीक नहीं होगा और सिर्फ़ आप ही ये सब कुछ कर सकते हैं। राजपाल यादव इस टाइम अकेला है, लेकिन एक औरत जो उनकी बीवी है, वो दबंग होके उनके साथ खड़ी है। राजपाल यादव को और कोई अफ़सोस नहीं है। सिर्फ़ एक ही अफ़सोस है कि यार मेरी फ़ैमिली ये सब कुछ देख रही है। मेरी बीवी का क्या कसूर था? मैंने लोन लिया, फ़िल्म नहीं चली, तो मेरा क्या कसूर था? या मेरी बीवी का क्या कसूर था कि वो जो है वो मेरे साथ सर्वाइव कर रही हैं? साफ़-ज़ाहिर है जब आप जेल में जाएँ तो आपके बच्चे शदीद मुश्किल में होते हैं और ये 2010 के अंदर फ़िल्म बनाई गई थी और इसके ऊपर जो है वो 5 करोड़ रुपए का कर्ज़ था। ये इन्वेस्टमेंट किया गया था। जिस बंदे ने इनको इन्वेस्ट करवाया था कि हम जो भी फ़िल्म बनाएँगे, उसके ऊपर जो पैसा आएगा, वो हम दोनों डिवाइड करेंगे और यही हुआ। लेकिन बाद में जब फ़िल्म फ्लॉप हो गई, तो वो जो है वो उन्होंने कहा कि नहीं जी हम आपसे पैसे लेंगे और कोर्ट के अंदर वादे पे वादे राजपाल यादव ने किए, लेकिन क्या हो सकता था कि मामलात दरम-बरम हो चुके थे कि कोई भी बंदा पैसे देने को तैयार नहीं था। राजपाल यादव अकेले रह गए थे और जब आपको पता है अकेले रह जाएँ, तो फिर कुछ भी नहीं बचता। फिर पैसा देना ही पड़ता है। आपको कोई भी बंदा जो है वो आपके साथ खड़ा नहीं होगा, आपके साथ कभी भी खड़ा नहीं होगा। 5 फरवरी 2026 को उन्होंने सरेंडर कर दिया और जब सरेंडर किया
تو انہوں نے کہا کہ جناب میں اکیلا ہو گیا ہوں، اور یہ بات ان کی کافی سارے ایکٹرز کو ننگی کر گئی کہ جناب میں اکیلا بیٹھا ہوں، مجھے کوئی بھی بندہ چھڑوانے نہیں آیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ راج پال یادو نے کتنے بڑے بڑے ایکٹرز کے ساتھ کام کیا، کتنے لوگوں کے ساتھ کام کیا کہ کوئی بھی بندہ ان کے لیے نہیں آیا۔ جب بعد میں کچھ لوگوں کو پتا چلا وہ شاید آئے، ان کی جائیداد جو ہے وہ بھی جو ہے وہ سیل ہو چکی ہے، 6 ماہ کی قید بھی ہو چکی ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ اس کی بیوی بچے دیکھ رہے ہیں، جو کہ انتہائی جو ہے وہ دکھ کا ایک لمحہ ہوتا ہے۔ راج پال کی کہانی یہ وہ کہانی ہے کہ جب چڑھتا سورج ہوتا ہے تو صرف اس کو سلام کیا جاتا ہے، اور چڑھتے سورج کو ہی سلام لوگ کرتے ہیں، اور اس کے بعد جیسے ہی سورج غروب ہو جاتا ہے تو کوئی بھی بندہ جو ہے وہ اس کو بعد میں لے کر آگے نہیں چل سکتا۔ کہ صرف ایک چیز میں نے دیکھی ہے ہمیشہ کہ سکرین کے اوپر جو لوگ رہتے ہیں، جو کیمرے کے سامنے لوگ رہتے ہیں، صرف ان کی ہی ویلیو ہوتی ہے، اور وقتی طور پر جو ہے وہ ان کو ہی جو ہے وہ کیپچر کیا جاتا ہے، ان کے ہی بلے بلے ہوتے ہیں۔ میں ایک پاکستانی سٹیج ایکٹر کی ایک بات کروں گا کہ انہوں نے جو ہے، میں نام نہیں لینا چاہتا کسی بھی بندے کا یا بندی کا، ایک اچھا نہیں لگتا، لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاتا جاؤں کہ اس بندی نے سٹیج چھوڑ کر اسلام کی طرف آ گئی، اور عمرہ کرنے چلی گئی، اور سب کچھ ختم کر دیا۔ لیکن آپ کو پتا ہے کہ سکرین کا جو نشہ ہے، یا سکرین پہ جو چیز دیکھی جاتی ہے، وہ بعد میں نہیں ملتی۔ جب آپ سٹیج پہ تھے، یا آپ کوئی فلم یا کوئی ڈرامہ بنا رہے تھے، تو پروڈیوسر، ڈائریکٹر، میک اپ آرٹسٹ، یہ سارے آپ کے دروازے کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں، یا آپ کو ریسیو کرنے آتے ہیں۔ بڑے بڑے لوگ آپ کے دروازوں کے باہر کھڑے رہتے ہیں، 20 25 گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، آپ کا استقبال کیا جاتا ہے۔ لیکن اس محترمہ نے جب دیکھا کہ اب تو کوئی بھی میرا کوئی استقبال کرنے نہیں آتا، اور میں اکیلی رہ گئی ہوں، تو پھر دوبارہ اس نے جو ہے وہ، اس کا ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ وہ دوبارہ جو ہے وہ جا کر اس نے دوبارہ ایکٹنگ سٹیج کی دنیا میں جو ہے وہ دوبارہ قدم رکھا۔ میں آپ کو بتاتا جاؤں، سکرین ایک نشہ ہے، اور اس سکرین کے اوپر جو ہے وہ لوگ ترستے ہیں۔ میں اپنے والد صاحب سے ایک چیز پوچھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ وحید مراد کے گھر کے باہر لائنیں ہوتی تھی، گاڑیوں کی لائنیں ہوتی تھی، جسے چاکلیٹی ہیرو کہا جاتا ہے پاکستان کا۔ اور حقیقت میں راج پال یادو یہ وہ بندہ ہے جس نے لوگوں کی زندگیوں میں ہنسی لائی ہے، اور کتنے ایسے ایکٹرز ہیں جو ان سے سیکھے ہیں۔ کہاں ہے وہ شاہ رخ خان، کہاں ہیں وہ دوسرے لوگ جنہوں نے ان کے ساتھ کام کیا؟ آج ان کا قرض چکا دے، 5-6 کروڑ روپیہ کچھ بھی نہیں ہے آپ کے لیے۔ عدالت نے ان کو جیل میں اس وجہ سے ڈالا کیونکہ وہ وعدہ خلافی کر رہے تھے، بار بار وعدے کرتے رہے کہ جناب میں ابھی قرض چکا دیتا ہوں، بس میرے پیسے آنے والے ہیں، میں قرض چکا دیتا ہوں، لیکن نہیں ہو پایا، ان سے نہیں ہو پایا۔ اور جب انہوں نے دیکھا کہ میں اکیلا رہ گیا ہوں، میرے پاس کوئی نہیں ہے، اب کچھ پیسے نہیں ہے میرے پاس، میں کیا کروں؟ اب جب ان کے پاس پیسے ختم ہو گئے تھے تو پھر ان کے پاس ایک ہی حل تھا کہ جا کر سرنڈر کر دیا جائے۔ اور یقیناً یہ سٹوری آپ کے لیے یا سکرین پہ رہنے والے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے کہ جب آپ کے اوپر برا وقت آتا ہے، آپ اکیلے رہ جاتے ہیں۔ بڑے بڑے لوگ احسان بھول جاتے ہیں کہ کیا احسان ہوا، کیا سین ہوا، یہ سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ آپ نے ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے، اور راج پال یادو کی سٹوری آپ کو کس طرح لگی یہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے، اور آپ ٹک ٹاک کے اوپر ہمیں لائیو جوائن کر سکتے ہیں۔ آپ کوئی بات چیت کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔